नौकर ने दीवाने ने साडी मुल्क जिथे भी मुलाकात होती है आपकी ख्वाहिश होती है कि एक शेर मैं जरूर बीवी पाक की बारगाह च पढ़ा ताकि इबादत नौकरी मुकम्मल होवे। ताबिश भाई की फरमाइश है क्योंकि मैं मेज़बान हाँ ते मेहमान की इज्जत करना भी सुन्नत रसूल है, ये मेज़बान का हक होता है। मैं एक शेर उस हस्ती की बारगाह च पेश करन लगा जिन्होंने सैयदा तैयबा ताहिरा राकिया साजिदा खातून क़यामत सैयदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा आखदे ने। और ताबिश भाई दा क्योंकि कलम नाल ताल्लुक है, एक जुमला मैं उन्हां कोल दुआ लैण वास्ते नवा जुमला लिखिया ताबिश भाई कि लिखी जदन सखावत सैयदा दी मैथे पंज तन करम कमाए हैं। क्या बात है, जेड़े आले मोहम्मद दे नौकर हो कोशिश फरमाओ सुभान अल्लाह उच्ची होनी चाहिए। मैं मेहमान दी गल मननी है, तुसी मेजबान दी गल मन के सुभान अल्लाह फरमाओ। भाई लिखी जदन सखावत सैयदा दी, लिखी जदन सखावत सैयदा दी भाई मैथे मेहरबानी लिखी जदन सखावत ए पहली सतर है। ताबिश भाई दा इनाम भी आ गया, दुआ भी आ गई। अगली 3 17 ते तुहाडा दिल आखे तां अपने पुत्र नूं दान दे दिया है, वरना तरला नहीं। लिखी जदन सखावत सैयदा दी भाई मैथे 5 तन करम कमाए हैं और मेरी कलम नूं चलदा वेख के कुदसी मैनू देण मुबारक आए हैं। क्या बात है जी सुभान अल्लाह। भाई मेरी कलम नूं चलदा वेख के कुदसी मैनू देण बाबा जी मुबारक आए हैं। और इत्थू शफकत गौस ते कुतब भी पींदे अल्लाह इन दे शान मताए हैं। शाला हशर दी मलका आखे आओ अब्बास दे नौकर आए हैं। हाय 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 क्या बात है जी, मेहरबानी सलामत रहो, अल्लाह लंगर न्याज कबूल फरमावे। भाई लिखी जदन सखावत सैयदा दी मैथे 5 तन करम कमाए हैं, मेरी कलम नूं चलदा वेख के कुदसी मैनू देण मुबारक आए हैं। और इत्थू शफकत गौस ते कुतब भी पींदे अल्लाह इन दे शान वधाए हैं। शाला हशर दी मलका आखे आओ अब्बास दे नौकर आए हैं। जेड़े तुहाडे जो अब्बास दे नौकर ने हाथ बुलंद करके नारा तकबीर। क्या बात है, नारा तकबीर। मेहमान का सोने इस्तकबाल करो। नारा रिसालत, नारा रिसालत। ताजदारे खत्मे नबूवत, ताजदारे खत्मे नबूवत। नाराए हैदरी, नाराए हैदरी। सलाखत मुस्तफा जनाब भाई फखर अब्बास ताबे साहब खूबसूरत रोकड़ी पेश करके तुहाडे साडे कुलूबो आसान हो। हजरात मोहतरम, सब तो पहले मुबारकबाद पेश करना जनाब हाफिज मोहसिन साहब आप दे तमाम रुफाका जिन्होंने करीम कायनात और जिक्र आहले बैत के हवाले नाल प्रोग्राम सजाया। बिस्मिल्लाह। खालिक कायनात हाज़री और नौकरी कोशिश नजराने अकीदत खालिक कबूल फरमाए और अजर अज़ीम अता फरमाए। शुक्रिया अदा करना शफकत अली मेरवी साहब, अल्लाह पाक इल्म अमल कलम सुखन मजीद बरकत अता फरमाए, इज़्ज़त अता फरमाए। सैयदा कायनात दा सदका अल्लाह पाक हर आने वाली मुसीबत आफत तो महफूज फरमाए, दरैन दी नेमतां खुशियां अता फरमाए। जितने दोस्त पिंड आले लिखण वाले हो पढ़न वाले अल्लाह पाक तुहानू सारियां नू सलामत रखे, सुनन वाले हो खालिक इज़्ज़त अता फरमाए। मज़े सामीन मेरे साईं दे कम निराले, मेरे साईं दे कम निराले। भाई मेरे साईं दे कम निराले घर फिरौन दे मूसा पाले। या अल्लाह तेरा शुक्र है, एक बारी अल्लाह दे नाम ते जरा हाथ ऊंचा करके सुभान अल्लाह। मेरे साईं दे कम निराले घर फिरौन दे मूसा पाले। ओनू कोई मिसमा नहीं सकदा जिस डीवे नू आप चबाले। कोई ला मसीते जेड़े बैठा, कोई वल वल तस्बी गेड़े बैठा, जिस दी चाहत रुलाया खावर ओ शाह रग तू नेड़े बैठा। बस मैं सोने दा ना कमाना, कोई नहीं कम शम मैं वेला राना। कोई पूछे साबिर तो दस छुड़ींदा अली दे बच्चियां दा सदका खाना। अली वाला जरा एक बारी हाथ ऊंचा करके बोले नाराए हैदरी। शुक्रिया। दुरूद पाक दा नजराना, कोई ज़बान खामोश न रहे मिलके ताकि महफिल मजीद मुअत्तर हो जाए। सलातु वस्सलामु अलैका।
अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रहमतल लिल आलमीन व अला आलिका व असहाबिका या सय्यदी या खातमुन नबीय्यीन। निहायत तवज्जो, बड़े मखसूस वक्त में हाज़री पेश करनी है। नबी साईं दा रुतबा वरा क्या बात है भाई ਤੁਹਾਡੀ। नबी साईं दा रुतबा वराए नबी साईं दा रुतबा सवा लख चो हिको हबीबे खुदा सवा लख चो हिको बिस्मिल्लाह हबीबे खुदा सवा लख चो हिको बीमारा नु रहना दवा दी जरूरत बीमारा नु रहना दवा दी जरूरत जिस ते निगाह मुस्तफा पावण जिस ते मैं कलाम शुरू किया नबी साईं दा रुतबा वराउल वराए। बिस्मिल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे तहकीक, नारे हैदरी, ऊंची आवाज नाल नारे हैदरी। इंतहाई काबिल तज़ीम पैकर खलूस जनाबे मियाँ अब्दुल खालिक साहब आप तशरीफ ले आए। सजादा नशीन दरबार आलिया बाबा अब्दुल हकीम रहमतुल्लाह अलैह आप तशरीफ ले आए। अहलन व सहलन मरहबा। हर कला राशा दिले माशाद सत बिस्मिल्लाह। जी आए हुजूर। नबी साईं दा रुतबा वराल वराए सवा लख चो हिको हबीबे खुदाए बीमारा नु रह ना दवा दी जरूरत पावण च जिस ते निगाह मुस्तफाए। जिन्हों समझ आ रही है सुभान अल्लाह बोलो। इस तू अगे जेड़ा शेर पेश करन जा रहे हैं किबला सफूरी साहब किबला मियाँ साहब और बंदा नची हजरत साहब अपने नाले सारे दोस्तों का उस शेर हिस्सा है ते जे साडे नाल तुहाडी गल मिल जाए तो फिर बोलना जरूर है। बहुत शुक्रिया। तवज्जो करना शेर सुनना। परेशानी रोटी दी मुक गई है मेरी परेशानी रोटी दी मुक गई है मेरी रजावण खवावण उन्हां दी अदा बिस्मिल्लाह बाबा जी। रजावण खवावण उन्हां दी
थोड़ी तवज्जो बड़ी मेहरबानी बूहे मंग मंग अडियां घस गईयां थोड़ा बोले बूहे मंग मंग अडियां घस गईयां अख शर्म तू चेंदे नासे दर जदन दा तकिया मदनी दा हथों छुट गए ताबिशका से ते हुण आप वंडण दे आदि है अल्लाह पाक चाह परते पास सरकार बिना कोई अपना झूठे देन लोग दिलास झूठे देन लोग दिलास रजावण खवावण उन्हां दी अदा रजावण खवावण रजावण खवावण उन्हां दी अदा है सच्ची गल कर रहे हैं मैं कदण दा भुखड़ा मर जांदा मैनू साईं आण बचाया कसा ताबिश उदण दा नहीं चाया सोने खैर जदन दा पा हर मुश्किल विच हिन आ जांदे सदके आज़माया जिंदे जोड़ अर्श दी सैर करन बताइयो जया पीर बनाया रजावण खवावण उन्हां दी अदाई आगे चलना एक शेर पेश कर रहे हैं बिलखुसूस मियां साहब याराने तरीकत तवज्जो करना लोगों के डाह बेअक्ला बशर है लोगों के डाह बेअक्ला बशर है पंजतन दे रुतबे नो भुलिया वदा जो पंजतन दे रुतबे जिन्हों याद है जरा हाथ ऊंचा करके सुभान अल्लाह फरमाओ लोगो ओ केड़ा बेअक्ला बशर है जो पंजतन दे रुतबे नो भुलिया वदा है हजरत गौर करना नबी ते अली दा घराना है आला नबी ते अली दा घराना है आला जिन्हों आला लगता है वह हाथ ऊंचा रखे ते जिन्हों पाला लगता है वह बेशक थले रखे हुण आला ते पता लग जाता किनू किनू आला लगता है आखिरी बंदे तक नबी ते अली दा घराना है आला ते हाथ उठाना आला ते हाथ उठाना नबी ते अली दा घराना है आला जिन्हां दा सारा ज़माना गदा जिन्हां दा सारा शेर में पढ़ दे नबी ते अली दा घराना है आला तुसी थोड़ा बोले ऐ भाई सज्जे पासे नबी ते अली दा घराना है
علماء تشریف فرمانے، صوفیاء کرام تشریف فرمانے، مشائخ اعظام تشریف فرمانے، تابش میاں نبی تے علی دا گھرانہ علی وچ چن لیا ہے، گھرانے تے اور بھی بڑے چنگے تے اے تھوڑی جی وضاحت کر کے پھر اگے چل اے فرنٹ وچ کرنٹ رہے ذرا سبحان اللہ دا شکریہ بابا جی سننا بہت شکریہ جی رکھے عمر شفقت بھائی رکھے عمر حسین دے قدماں وچ ممبر تو لہ دستارے یا اللہ تیرا شکر ہے کوئی بندے دی صلاح بن پئی میری باری بولن شکریہ رکھی عمر حسین دے قدماں وچ ممبر تو لہ دستارے اے ممبر تے مسجد تیری تیرے نانے دا دربار اے عمر بھی سونیا غیرت نہیں تیرے نام دا حبدار لجپال حسین جواب دیتا باہو ممبر تے موجہ مارے بھائی کیا بات ہے اچھی بولو ذرا سبحان باہو ممبر تے موجہ مارے جنہ دا سارا زمانہ گدائے او سوا لکھ چوہکو دو شعر کلام دے اور قصیدہ اور عقیدہ ضرور پیش کرتے ہیں جی سنیے شفقت بھائی سرکار دا روزہ اکھیاں نو نالے دل نو ٹھار چھڑے دا بابا بڑی مہربانی اللہ پاک تم سلامت رکھے سرکار دا روزہ اکھیاں نو نالے دل نو ٹھار چھڑے دا او جیڑا در ماہی دے آ جائے میرا ماہی تار چھڑے دا جدا ہاتھ اچھا ہویا ہے اللہ کرے دا وقت اچھا ہو جائے تر جائے ہاں جڑا در ماہی دے آ جائے میرا ماہی تار چھڑے دائے اوہ آپ نازے غیران نہیں رکھ دے لکا کے خیران انہوں جگ دیاں شائیاں دے چھوڑا جیڑا تن منوار چھڑے دا شفقت بھائی کرانٹ علی تسی محفل میں دیتی ہے کرانٹ میں سن رہے ہوں رکھنا ذرا میں امانت خیانت نہیں کرتا محفل ہوں جی تو انہوں واپس دیسا بس تھوڑی جی توجہ ترو دی غذا میرے کو ہے حضرات غور کرنا ایک شعر پیش کر بیٹا بیٹھ دے ایک شعر پیش کر رہے ہیں کسی نو بخت اچھے دی لوڑ ہوئے تے صوفی صاحب میرے کو زامن لے لو میری دوئی لین تے جیدہ ہاتھ اچھا پھر ہو دا بخت اچھا حضرات توجہ بزرگاں نو صحت دی لوڑ ہوئے تے غور کرنا ہے تھے ہاتھ اٹھانا میں ازما کے گل کر رہے ہیں صوفی صاحب سننا ذرا توجہ کرو کارب پاگتن نال پیار میاں ہو جاسیا بیڑا پار میاں او کدی گھر والا
कदी घर वाला बनदा ले जेड़ा ए घर बाहर छुड़दा कदी घर वाला बनदा ले जेड़ा ए घर बाहर छुड़दा कदी घर वाला वो बनता नहीं जेड़ा ये घर बार छुड़ेंदा है। बड़ी खुशी हो रही है, बड़ा खूबसूरत इज्तिमा है। इत्तफाक में बरकत है। एक शेर लीजिए बिलखसूस सूफी साहब की मुहब्बत के हवाले और फैसला करना। एक सत्थी का डेरा है, सत्थी का घर है, मुनसिफ मिजाज सारे इकट्ठे होए उधर खेत मिट्टी हो। फैसला करना है। मुल्ला समझे दुनिया तारी है असाजाल सिद्दीक तारी है क्यों ओ जे यार ते औखी बन जावे जे यार ते औखी बन जावे भला यार नु यार छुड़दा जे यार ते आखी बन जावे भला यार नो मुल्ला समझे दुनिया दारी है असा जान सिद्दीक तारी है सियाने बंदे हो सोच के दसो जे यार ते औखी बन जावे भला यार नु यार छुड़दा। अच्छा किबला मैं पढ़ रहा सरकार दा रोज़ा अखियां नू नाले दिल नू ठार छुड़ेंदा है। ओ जेड़ा दर माही दे आ जावे मेरा माही तार छुड़ेंदा है। ए जंग दे शहरा सानू ए ते दस ए दर माही दा केड़ा है। हुण जे तुसी ना बोले ते मैनू अरमान लग सी। शुक्रिया। दरमाही दा चंगा लग जाए तो फिर बोलना। दरमाही दा विखा रहे जरा तवज्जो करिया। छोटे बच्चे तो लग के आखिरी बंदे तक जरूर मेहरबानी करनी। जे दर चंगा लगे ते हाथ ऊंचा होवे। शफकत भाई सुनना। दर पाक अली दा छोड़ी रहा हो कदी मुख हसनैन ता मोड़ी रहा दिलारा है दिरी ताबिश लाया कर अली वाला जरा हाथ ऊंचा करके नारा है नारा है दिरी ताबिश लाया कर बोल तू पार छुड़दा नारा है पिंडाले च कोई ला देवे जरा क्या बात है, क्या बात है। बहुत शुक्रिया। नारा है दिरी ताबिश लाया कर पुल तो ए पार ते जरा हाथ चाह के तुसी भी आखो ना पार छुड़ेंदा है। हाँ नारा है दिरी ताबिश लाया कर पुल तो पार। बड़ी नवाज़िश अल्लाह पाक इज़्ज़त अता फरमाए। शुक्रिया शुक्रिया। हज़रात मोहतरम एक बड़ा खूबसूरत कलाम थोड़ी समात के हवाले कर रहे हैं जनाबे सैयदा पाक। और फिर एक बिल्कुल नया कलाम है अज़कार बेटा वो आप कलाम ले आए जल्दी जल्दी वो सुना के फिर इजाज़त। हज़रात जनाब मौला गाजी अब्बास की बारगाह में वो मैं पेश करूँगा। सैयदा पाक की बारगाह में खराज तहसीन सलाम अकीदत पेश करने के बाद हज़रात तवज्जो। सैयदा तेरे पुत्रा
सैयदा तेरे पुत्रां दे एहसान बथेरे ने। जिस ते एहसान होवे वो बंदा हाथ ऊंचा करे। या सैयदा तेरे पुत्रां दे बथेरे ने। इस्लाम ते जो कीते ओहदान बथेरे ने। सैयदा तेरे पुत्रां दे कोई दिसदा नहीं दुनिया ते हसनैन जिहा मैनू। कोई दिसदा नहीं दुनिया ते हसनैन जिहा साहिबे किरदार ते इंसान बथेरे। एक बारी तुसी कह दियो, सारे कह दियो सैयदा तेरे पुत्रां। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अकबर दी अज़ां वर्गी देसी ना अज़ां कोई। अकबर दी अज़ां वर्गी देसी ना अज़ां कोई। नित देण मसीतां विच आज़ान बथेरे नित देण मसीतां आज़ान। आया है खुदा कुरान अकल्ला आया है खुदा कुरान अकल्ला पर ज़हरा दे घराने विच कुरान बथेरे। सैयदा तैयबा ताहिरा दे घराने विच कुरान बथेरे ने। सैयदा ताबिश दियां मर्ज़ां नूं दियो आप शिफा बीबी। जिन्हों लोड़ होवे वो नजर बंद करके भी आख सकदा। मेहरबानी मेहरबानी। ताबिश दियां मर्ज़ां नूं दियो आप शिफा बीबी। ताबिश दियां मर्ज़ां दियो शिफा बीबी। गुलना है तेरे दर तो लुकमान बथेरे गुलना है तेरे दर तो। शुक्रिया हज़रात मोहतरम। बिल्कुल नया कलाम है, हो सकता है मैं एक शेर पढ़ा और एक शेर अकीदा चुके बैठा है प्रोग्राम।
سبحان اللہ تھوڑی ہوگی، بس دل سے جو نکلتی ہے وہ بات اثر رکھتی ہے. محفل جی میں چاہنا ہوں جو ہو گئی. اللہ پاک تو سلامت رکھے. شفقت بھائی تھوڑا جہی نے تیار کرنے واسطے اے شیر میں تان دینا ایک پڑھ لما سنے ذرا نکا جائے شیر ہے. آیا جگتے مولا غازی جنہوں خوشی ہوئے بولے. آیا جگتے مولا غازی کیتی خالق کرم نوازی ہر مومن دس راضی. ایک نعرہ حیدری تمہار کے سنا مومن. علی والا ذرا ہاتھ اونچا کر کے بولے نعرہ شکریہ شکریہ قبلہ پیر جی. اچھی پانچ تن پاک دی شانے او بھامے پڑھ لے پاک قرآن او ادھے سڑ دن کچھ بے ایمان. ایک نعرہ اچھی پانچ تن پاک دی شانے او بھامے پڑھ لے پاک قرآن او ودے سڑ دن کچھ بے ایمان. ایک نعرہ پچھلے بھی ذرا ہاتھ اونچا کر کے نعرہ آؤ ایک شیئر سنو. شفقت بھائی ایک شعر پڑھنا ہے. غازی تیرے نام تمہیں جندڑی نوارنا غازی تیرے نام تمہیں جندڑی نوارنا. تھوڑے بھی کوئی تیار ہے تو وہ بھی ہاتھ اونچا کر کے آکھ سکتا ہے. غازی تیرے نام تمہیں جندڑی نوارنا تیرے کولوں سکھے کوئی بیڑیاں نو تارنا. غازی تیرے نام تمہیں جندڑی نوارنا غازی تیرے نام تمہیں جندڑی نوارنا غازی تیرے نام. ماشاءاللہ. نعرہ تکبیر، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ. احباب زی وقار ساڑی بابرکت خوبصورت محفل پاک دے معزز مہمان خصوصی خطیب پاکستان جناب علامہ مخدوم جعفر حسین قریشی صاحب سٹیج دی زینت بن چکے ہیں. تمام احباب پہ تشریف رکھو. بیٹھ جاؤ. جناب فخر عباس تابع صاحب نوکری پیشکار ہے. غازی تیرے نام تمہیں جندڑی نوارنا غازی تیرے نام تمہیں جندڑی نوارنا تیرے کولوں سکھے کوئی بیڑیاں نو تارنا غازی تیرے نام. بہت شکریہ قبلہ. مخدوم صاحب تشریف لے آئے. اہلاً و سہلاً مرحبا. ہر کلا راشد دل ماشاد. مکھ تیرا تک کے میں پڑھیاں نمازانے. تھوڑا بول دے پہ تھوڑا بول دے پہ شفقت بھائی شیر توڑے والے مخدوم صاحب. مکھ تیرا تک کے میں پڑھیاں نمازانے مولا تیرے نام دیا دتیاں نیازانے مولا تیرے نام دیا دتیاں نیازانے میرے مقدرہ تو سائیں سوارنا غازی تیرے نام تمہیں جندڑی